नहमदु व नसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। 7 चीज़ें हमेशा घर में रखो, हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान। मोहतरम नाज़रीन, आज की वीडियो हर उस मुसलमान के लिए है जो अपने घर में अल्लाह पाक की मदद व नुसरत देखना चाहता है। हर उस मुसलमान के लिए जो अपने घर में चैन, सुकून, बरकत, हर बीमारी और मुसीबत से बचना चाहता है। इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा, इंशाल्लाह बहुत फ़ायदा होगा। आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे कि वो कौन सी 7 चीज़ें हैं जिन्हें घर में रखना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ज़रूरी बतलाया। वो 7 चीज़ें जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताई हैं, आप इन्हें घर में रखना शुरू कर दें तो आप देखेंगे अल्लाह जल्ले शाना किस तरह आपके घर को हर बुराई से महफूज रखता है। घर में बरकतों का नज़ूल शुरू हो जाता है, मायूसियाँ खुशियों में बदलना शुरू हो जाती हैं। इन 7 चीज़ों को घर में रखने से बीमार घराने सेहतियाब होना शुरू हो जाते हैं। इन 7 चीज़ों को घरों में रखने से तंदुरुस्ती खुशहाली में बदलना शुरू हो जाती है। इन 7 चीज़ों को घरों में रखने से अटके हुए और फंसे हुए काम अल्लाह की गैबी मदद से पाया तकमील तक पहुँचते नजर आए। इन 7 चीज़ों को घरों में रखने से बच्चों और बच्चियों के मनपसंद घरानों में रिश्ते तय पाने शुरू हो जाएंगे। मोहतरम नाजरीन, वो कौन सी 7 चीज़ें हैं जिन्हें घर में रखना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ज़रूरी बतलाया है? वो 7 चीज़ें भी हम आपके साथ शेयर करेंगे, लेकिन इससे पहले हम आपको बताना चाहते हैं कि जो शख्स ये 7 कलमात याद कर ले तो वो अल्लाह ताला के यहाँ बाइज़्ज़त होता है, फरिश्ते इसकी ताज़ीम करते हैं। वो 7 कलमात कौन कौन से हैं? 7 कलमात बयान करने के बाद फिर आपके साथ वो 7 चीज़ें शेयर करेंगे जिन्हें घर में रखना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ज़रूरी बतलाया है। फ़कीहा अबुल लैस रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि जो शख्स 7 कलमात याद कर ले तो वो अल्लाह ताला के यहाँ बाइज़्ज़त होता है, फरिश्ते इसकी ताज़ीम करते हैं, अल्लाह पाक इसके गुनाह बख्श देते हैं, ख्वाह समंदर के झाग की मानंद हो। ऐसा शख्स तायत की लज्जत महसूस करता है, इसकी हयात और मौत दोनों इसके हक़ में बेहतरीन हो जाती हैं। अव्वल हर काम के शुरू में बिस्मिल्लाह पढ़ना, दूसरा हर चीज़ के ख़त्म पर अल्हम्दुलिल्लाह कहना, तीसरा ये कि कोई लोग बात कर बैठे कम या ज़्यादा तो इसके बाद अस्तगफिरुल्लाह कहना, चौथा ये कि जब यूँ कहे कि कल फ़लाँ काम करूँ तो साथ ही इंशाअल्लाह कहे, पाँचवा ये कोई नापसंद बात देखे तो ला हौल वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अज़ीम पढ़े, छठा ये कि जब कोई मुसीबत पेश आए, जान की हो या माल की, थोड़ी हो या ज़्यादा, इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन पढ़े, सातवां ये कि दिन के औकात हो या रात के लम्हात इसकी ज़ुबान पर ला इलाहा इल्लल्लाह जारी रहे। वो कौन सी 7 हैं जिन्हें घर में रखना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ज़रूरी बतलाया है? वो 7 चीज़ें ये हैं। नंबर 1, ज़मज़म का पानी। आपको जिस्मानी और रूहानी कोई बीमारी हो जाए, आप खड़े रहकर किबला की तरफ मुँह करके एक गिलास ज़मज़म का पानी पिए। पानी पीते ही आप अल्लाह की कुदरत और आबे ज़मज़म की बरकत से इसका असर अपने जिस्म पर देखेंगे। नंबर 2, कुरान शरीफ। कुरान शरीफ एक ऐसी किताब है जिसमें क़यामत तक आने वाली हर मुसीबत का इलाज अल्लाह जल शाना ने बतलाया है और हर बीमारी का इलाज अल्लाह जल शाना ने कुरान करीम में बताया है, और बताया कि जिस घर में कुरान पढ़ा जाता है तो अल्लाह जल शाना इस घर को हर बुराई से बचाएंगे। नंबर 3, कलवंजी। कलवंजी के बारे में तिब्बे नबवी में आता है, कलवंजी में ला इलाज और बड़ी से बड़ी बीमारी का इलाज पाया जाता है सिवाय मौत के। नंबर 4, खजूर। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने चौथी चीज़ खजूर घर में रखना ज़रूरी बतलाई है। खजूर के बारे में रवायत आती है, जिस घर में खजूर होती है क़यामत तक इस घर में फाका गरीबी कभी नहीं आती। खजूर के बारे में आता है कि अगर कोई शख्स सुबह शाम या दिन में सिर्फ 7 खजूर खाए तो बता लाया कि इसकी मौत तक ना इसे कोई रूहानी बीमारी होगी और ना इसे कोई जिस्मानी बीमारी होगी। नंबर 5, जैतून का तेल। जैतून के बारे में अल्लाह जल शाना ने कुरान पाक की एक आयत उतारी है
والتینی والزیتون سے جو آیت شروع ہوتی ہے وہ صرف زیتون کے بارے میں ہے۔ جو بھی شخص زیتون کا استعمال کھانے میں کرے گا یا کسی بیماری میں کرے گا تو ایسی 99 بیماریاں جن کا علاج ابھی تک دریافت نہیں ہو سکا، اس کا علاج بھی زیتون میں ہے۔ نمبر 6، شہد۔ شہد کے بارے میں اللہ جل شانہ نے قرآن کریم میں فرمایا، اور شہد کے بارے میں طب نبی میں بھی آتا ہے، 70 سے زائد بیماریوں کی شفا شہد کے اندر ہے۔ نمبر 7، سرکہ۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جس گھر میں سرکہ ہوگا اس گھر میں بہت برکت ہوگی۔ سرکے کے بہت سارے فوائد ہیں۔ انگوری سرکے کے بارے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے گھر میں رکھنے کو فرمایا ہے۔ ہمارے اعمال ہی ہمارے اوپر آنے والی مصیبت اور پریشانی کا سبب بنتے ہیں۔ ہمارے اعمال ٹھیک نہ ہونے کی وجہ سے اللہ ناراض ہوتا ہے، اور ہمارے حق میں کیے جانے والے فیصلے اللہ کی ناراضگی کا سبب ہیں۔ اگر ہم اللہ اور اس کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت پر عمل کریں گے تو ہم دین، دنیا اور آخرت میں بھی کامیاب ہوں گے۔ حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ مجھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے 7 نصیحتیں کی ہیں۔ نمبر 1، مجھے اس کا حکم فرمایا کہ مسکینوں سے محبت کرو اور ان کے قریب رہا کرو۔ نمبر 2، مجھے یہ حکم فرمایا کہ میں اپنے سے اونچے لوگوں پر یعنی زیادہ مالداروں پر نگاہیں نہ رکھوں، اپنے سے کم درجہ والوں پر نگاہیں رکھوں، ان پر غور کیا کروں۔ مجھے حکم فرمایا کہ میں صلہ رحمی کیا کروں، اگرچہ وہ مجھ سے منہ پھیرے یعنی جس کے ساتھ صلہ رحمی وہ مجھ سے غائب ہو، دور ہو، یا کہ وہ میرے ساتھ توجہ سے پیش نہ آئے بلکہ مجھ سے روگردانی کرے۔ ترغیب و ترہیب کے الفاظ یہ ہیں کہ اگرچہ وہ مجھ پر ظلم کریں، اس سے دوسرے معنی کی تائید ہوتی ہے۔ نمبر 4، مجھے حکم فرمایا کہ میں کسی شخص سے کوئی چیز نہ مانگوں۔ نمبر 5، مجھے حکم فرمایا کہ میں حق کی بات کہوں چاہے کسی کو کڑوی ہی لگے۔ مجھے حکم فرمایا کہ میں اللہ تعالیٰ شانہ کے رضا کے مقابلے میں کسی ملامت کرنے والے کی ملامت کی پرواہ نہ کروں، یعنی جس چیز سے حق تعالیٰ شانہ راضی ہوں اس کو اختیار کروں۔ اس کے کرنے پر احمق لوگوں کی ملامت کرے تو کیا کرے۔ مجھے حکم فرمایا کہ میں لا حول ولا قوت الا باللہ کثرت سے پڑھا کروں، اس لیے کہ یہ کلمات ایسے خزانے سے اترے ہیں جو خاص عرش کے نیچے ہیں۔ مشکوت شریف علماء کہتے ہیں کہ 7 خصلتیں صدقہ کو بڑھاتی ہیں اور اس میں عظمت پیدا کرتی ہیں۔ پہلی یہ کہ حلال مال سے صدقہ کرنا۔ اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے، خرچ کیا کرو عمدہ چیز کو اپنی کمائی میں سے۔ دوسری یہ کہ قلیل مال سے بقدر ہمت دینا چاہیے۔ تیسری یہ کہ جلدی دینا کہ کہیں موقع نہ جاتا رہے۔ چوتھی یہ کہ بہترین اور عمدہ مال سے دینا، کیونکہ اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے، اور ردی چیز کی طرف سے نیت مت لے جایا کرو کہ اس میں سے خرچ کرو، حالانکہ تم خود بھی اس کے لینے والے نہیں، ہاں اگر چشم پوشی کر جاؤ، اور یہ یقین رکھو کہ اللہ تعالیٰ کسی کے محتاج نہیں، تعریف کے لائق ہے۔ یعنی جس طرح تم نے کسی سے قرض لینا ہو تو ردی مال نہیں لیتے سوائے اس کے کہ چشم پوشی اور درگزر کر جاؤ۔ پانچواں یہ کہ ریا سے بچتے ہوئے چھپا کر صدقہ کرو۔ چھٹی یہ کہ اس پر احسان بھی نہ جتاؤ کہ اجر باطل ہو جائے۔ ساتویں یہ کہ اس کے بعد تکلیف نہ پہنچاؤ، کیونکہ اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے، تم احسان جتا کر یا ایذا پہنچا کر اپنی خیرات کو برباد مت کرو۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہو تو چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا۔ شکریہ۔